बेनजीर इनकम सपोर्ट के खिलाफ आप रोज़ प्रोपेगेंडा सुनते हैं और उसी प्रोपेगेंडा का शिकार जो वो नेशनल मीडिया पे हमारी आवाम सुनती है वो हो जाती है, और उसी तरह के आमियाना सवाल सामने आ जाते हैं कि जी कौम को भिखारी बना रहे हैं। आप मुझे बताएं, इसके जवाब में आपको आपकी रियासत के पास इन लोगों को देने के लिए क्या है? पहली बात तो ये है कि ये जो शहरों में और हमारे कस्बों में भी मिडिल क्लास बैठी हुई है, इनको अंदाज़ा ही नहीं है, ना ये कभी उधर बेनजीर इनकम सपोर्ट के प्रोग्राम के दफातर में गए, ना इनको पता कि वहाँ पे कितनी औरतें आके दिन में जलील होती हैं, ना इनको ये पता कि इससे फैज़याब होने वाले लोग वोट किसको देते हैं। बेनजीर इनकम सपोर्ट का एक ही मनफी पहलू है और वो जमहूरियत के हवाले से है, और नुकसान उसका पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को होता है। वो इसलिए कि ख़रीदने वाले इलेक्टेबल्स जो हैं, वोट ख़रीदने वाले इलेक्टेबल्स या नून लीग के पास हैं या पीटीआई के पास हैं। पीपल्स पार्टी के पास बिलखुसूस पंजाब में ऐसे लोग ना होने के बराबर हैं। हम जैसे लोग हैं जो वोट नहीं ख़रीद सकते, और ये वोट बाइंग का एक सोर्स बन चुका है कि इसकी लिस्टें आ जाती हैं वफाकी हुकूमत जिसकी भी होती है उसके पास, और वो लिस्टें फिर उसके एमपी एमएनएस को मुहैया की जाती हैं कि ये लो, इसके ज़रिए तुम गरीबों की छांटी कर लो और उनका रेट लगा लो और उनको जाके पैसे दे लो। वो मजबूरियां बिकती हैं, गरीब पैसे ले लेता है और वोट उनको दे देता है। इसके अलावा एक अकल से अंधे सारे बैठे हुए हैं नेशनल मीडिया पे भी, और हमारी जो आवाम है ये तो दुनिया की बेशऊर तरीन और लोएस्ट आईक्यू वाली आवाम है। मैं इनसे पूछता हूँ, ये जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़ हैं, ये जो वेलफेयर स्टेट्स हैं, जो तरक्की याफ्ता मुआशरे हैं, वहाँ जो बेरोज़गारी अलाउंस दिया जाता है घर बैठों को, जिसमें हमारे भी बहुत से हार्डर आर्म शामिल हैं, पाकिस्तानी ओवरसीज़ जो यहाँ पे झूठ बोल बोल के वहाँ जाके पनाह लेते हैं और फिर घरों पे बैठ के वही बेरोज़गारी अलाउंस खाते हैं, वो क्यों देती हैं? ये जो बात करते हैं ना बार बार कि जी आप कौम को भिखारी बना रहे हैं, तो उन अक़वाम से जो तरक्की याफ्ता अक़वाम है, जो हमसे 200 साल आगे, उनसे जाके पूछें कि वो बेरोज़गारी अलाउंस क्यों देती हैं। इसलिए देती हैं कि तरक्की याफ्ता होने के बावजूद, उनकी मईशत हमसे 1000 गुना बेहतर होने के बावजूद, एक रियासत के लिए ये मुमकिन नहीं होता कि पूरी की पूरी 100% आवाम को रोज़गार मुहैया कर सके। जो रोज़गार मुहैया जिनको नहीं किया जा सकता होता, जो उसमें नहीं आ सकते, उसमें लिमिटेड रिसोर्सेज के मुताबिक या लिमिटेड जॉब्स के मुताबिक, उनको फिर रियासत अपनी ज़िम्मेदारी समझते हुए बेरोज़गारी अलाउंस देती है, वेराज उनकी मईशत हर चीज़ हमसे बेहतर है और आबादी हमसे कोई 10 गुना कम है। हमारी आबादी 25 करोड़ है। आपके पास नौकरियां कितनी हैं देने के लिए? आपके पास कारोबार कितना है देने के लिए? आपके पास कर्जे कितने हैं देने के लिए 25 करोड़ आवाम को? और ये जो गुरबा हैं, ये सारे के सारे क्या कोई कारोबार कर सकते हैं? क्या ये नौकरी कर सकते हैं? वो ख़वातीन जो शादीशुदा हैं, बेवा हैं, बूढ़ियाँ हैं, क्या वो नौकरियां कर सकती हैं? क्या वो कारोबार कर सकती हैं? कारोबार के लिए आप कितनी रकम देंगे? आपका बजट है इतना? आपका बजट तो अयाशियों में उड़ जाता है, मोटरवेज में और ऑरेंज लाइन की अयाशियों में उड़ाया जा रहा है। जहाँ नहीं भी ज़रूरत आपको, जहाँ सिंगल लेन की ज़रूरत है, वहाँ आप 3 लेन 6 लेन रोड्स बना के बैठ जाते हैं और बहाना ये करते हैं कि ये इंडस्ट्री के लिए, वेराज आपके पास इंडस्ट्री रह ही कोई नहीं गई मुल्क में। कौन सी इंडस्ट्री के लिए आप ये 6 लेन मोटरवेज बनाते हैं? क्या इंडस्ट्री है आपकी? आपको तो शर्म आनी चाहिए। कोई इंडस्ट्री नहीं है आपकी, कोई एक्सपोर्ट्स नहीं है आपकी। आप ये बड़े बड़ा रोड इंफ्रास्ट्रक्चर किसके लिए बना रहे हैं? इसलिए कि ये जो अपर मिडिल क्लास है, इनके जो नौदौलती बच्चे हैं, वो जाके उसके ऊपर स्पीडें मारे और हादसे हों। कभी किसी ने सोचा ये जो आज ये जो जिसकी वजह से रियासत को मावराए अदालत ये पुलिस मुकाबले जो हो रहे हैं सीटीडी के, ये क्यों हो रहे हैं? इसके कोई मुहर्रकात भी हो सकते हैं, समाजी मुहर्रकात भी हो सकते हैं। गुर्बत इस कदर बढ़ चुकी है, घुटन इस कदर बढ़ चुकी है कि इस तरह के हाइनास क्राइम जो हैं, गैर इंसानी क्राइम जो हैं,
بدترین جرائم جو ہیں وہ رونما ہو رہے ہیں معاشرے کے اندر. اور آپ کے پاس پھر علاج یہ ہوتا ہے کہ کیونکہ عدالتیں تو آپ کی فیصلے کر نہیں پاتی ہیں اور انصاف بر وقت انصاف مہیا نہیں ہوتا، تو آپ ان کو پولیس مقابلوں میں پار کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ جی 50 نہیں بلکہ 50,000 کیسز میں ایک ہی سٹوری بتاتے ہیں کہ جی یہ کراس فائرنگ میں اپنے ہی ساتھیوں کی گولی سے مارے گئے. یہ جھوٹ بولنے پڑ رہے ہیں آپ کو. آپ سیدھی بات کریں، آپ کے پاس روزگار نہیں ہے دینے کو، اور یہ جو لوگ ہیں ان کو صرف روٹی چاہیے اور اتنی سی سپورٹ چاہیے کہ یہ بیچارے زندہ رہ لیں، گھی کے 3-4 پیکٹ لے لیں، اس میں سے کوئی چینی لے لیں، کوئی آٹا لے لیں اور کم از کم روٹی کھا لیں. تو یہ روٹی کے لیے ان کی ہیلپ فل ہوتا ہے. اس کا پاکستان پیپلز پارٹی کو کوئی فائدہ نہیں، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں. اس کا فائدہ ہے نون لیگ کو یا پی ٹی آئی کو، لیکن ہمارے لیے جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ غریب عوام کو فائدہ دے رہی ہے، اور غریب عوام وہی ہے جو ڈیزرو کرتی ہے. یہ کوئی ویلفیئر اسٹیٹ بھی نہیں ہے کہ ہم بیٹھے کسی کو بے روزگاری الاؤنس دے رہے ہیں. یہ ان لوگوں کو بھوکا مرنے سے بچانے کے لیے. تو خدارا اپنا شعور اور اپنا آئی کیو بہتر کریں. ہم ترقی نہیں کر سکے اگر، اور دنیا آگے بڑھ گئی ہے، دنیا کی دیگر اقوام ترقی کر گئی ہیں، تو اس کی وجہ بھی ہم بھی ہیں، ریاست بھی ہے، حکومتیں بھی ہیں، لیکن ہم عام لوگ بھی ہیں، اسپیشلی مڈل کلاس جو ہے، وہ جو جاہلوں کو، جاہل مطلق لوگوں کے ٹاک شوز دیکھ کے اور اسی طرح کا نصاب پڑھ کے اپنا آئی کیو بناتی ہے اور شعور بناتی ہے، اور وہ اس قدر پست اور اس قدر پسماندہ ہوتا ہے کہ اس میں انالیٹیکل سکلز بھی نہیں ان کے اندر ڈیولپ ہوتی کہ یار دوسرے معاشروں کو ادھر کمپیئر کر کے سوچ لیں کہ کیا وجہ ہے کہ کیوں دینا پڑ رہا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب تک ریاست کے پاس اتنا بجٹ نہ ہو کہ وہ غربا کو کم از کم 90% غربا کو روزگار مہیا کر سکے، جو کہ پاسبل نہیں ہے، کم از کم پاکستان جیسی ریاست کے لیے بالکل ہی امپاسبل ہے، تب تک یہ پروگرام چلنا چاہیے، چاہے ہمارے لیے نقصان دہ ہو، چاہے پیپلز پارٹی کو اس کا نقصان ہو، چاہے اس ملک کی مڈل کلاس کو نقصان ہو. اور ایک آخری بات، یہ جو کہتے ہیں کہ جی بھکاری بنا رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، بھکاری تو آپ بنا رہے ہیں. اور یہ جو بھکاری بنانے کی بات کرتے ہیں ان لوگوں سے گزارش ہے کہ وہ اس چیز پہ فوکس کریں کہ بجائے اس کے کہ آپ غریب سے اس کی روٹی بھی چھین لیں، جو بلو پاورٹی لائن لوگ ہیں ان سے ان کی روٹی بھی چھین لیں، آپ ریاست سے کے اوپر یہ زور دیں کہ یہ غریبوں کا بجٹ کاٹنے کی بجائے وہ اپنی انڈسٹری پہ توجہ دے اور اپنی ایکسپورٹس پہ توجہ دے، اپنی انڈسٹری کو ریوائیو کرے جو کہ بالکل زیرو پہ آئی کھڑی ہے، اپنے جو ایگریکلچر ہے سیکٹر ہے اس کو امپروو کرے. ابھی ایگریکلچر کا آپ نے بیڑا گرک کیا ہے اور لوگوں کو فی ایکڑ جو ہے 50 ہزار لاکھ روپے کا گھاٹا ہو گیا آلو کے اوپر. آپ اس کے اوپر غور کریں، وہاں سے اپنی اکانومی کو بہتر کریں، وہاں سے زر مبادلہ لیں. آپ کے پاس سوائے ریمیٹنس کے جو پاکستانی باہر سے بھیجتے ہیں کوئی پیسہ ایسا نہیں ہے جو ریاست باہر سے کما رہی ہو. تو اس پہ غور کریں جس کے ذریعے دنیا ترقی کرتی ہے اور دنیا کا جو ماڈل ہے. تو بجائے اس کے کہ غریبوں کے منہ سے